बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तंजील और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल वीक पॉइंट। नाजरीन, यूँ तो तारीख़ इस्लाम में कई जंगें लड़ी गईं, मुसलमानों को कामयाबियों के साथ नाकामियों का भी सामना करना पड़ा, लेकिन इस्लाम की नई बनी इमारत को एक जंग ने इतना शदीद नुकसान पहुँचाया कि इसकी रिकवरी शायद आज तक मुमकिन नहीं हो सकी। मैं बात कर रहा हूँ जंग सफ़ीन की। इस जंग के असबाब या पस मंज़र हमारा मौजूए बहस नहीं, बल्कि हम बात कर रहे हैं कि ये जंग टलने के करीब थी। मुसलमानों के दो गिरोह या दो लश्कर एक दूसरे के इतने करीब मौजूद थे कि वो फ़र्ज़ नमाज की अदायगी भी एक दूसरे के साथ मिलकर करते थे। ऐन मुमकिन था कि सुलह हो जाती, लेकिन लश्करों में मौजूद शरीर और मुनाफिक ऐसा नहीं चाहते थे। उन्होंने रात के अंधेरे में दोनों जानिब से तीर अंदाज़ी शुरू की। लश्करियों को गुमान गुजरा कि मुखालिफ लश्कर ने हमला कर दिया है, और यूं वो जंग जो टल सकती थी खून रेज लड़ाई में तब्दील हो गई। यूं तो और बहुत सी मिसालें हैं जिनसे ये साबित हो सके कि तनाज़े में बाज़ुकात तीसरा फरीक फ़ायदा उठाता है, लेकिन चूँकि तारीख़ के औराक में दर्ज है कि इस जंग ने मुसलमानों को इतना शदीद नुकसान पहुँचाया कि आज तक दोबारा मुसलमान किसी एक नुक्ते पर इत्फाक नहीं कर सके, इसलिए मैंने ये वाली मिसाल पेश करना ज़्यादा मुनासिब समझा। अरशद शरीफ शहीद के बारे में क्या कहा जाए। वो सहाफ़त का एक ऐसा सितारा था जिसकी रोशनी ही उसकी अपनी इनफरादियत थी। वो डॉन न्यूज़ में बतौर ब्यूरो चीफ तैनात थे जब मुझे पहली बार उनसे मिलने का मौका मिला। मैंने उन्हें इंतहाई शाइस्ता और महज़ब इंसान पाया। अरशद शरीफ अब इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन वो अपने पीछे अनगिनत सवालात छोड़ गए हैं। मैं अपनी राय में गलत भी हो सकता हूँ और सही भी, लेकिन मैं इस बात पर यकीन रखता हूँ कि सुनी सुनाई बातों के बजाय अकल और दलील से मामले का जायज़ा लिया जाए। सोशल मीडिया पर भांत भांत की बोलियाँ बोली जा रही हैं। इन्हीं बोलियों में मैं एक बोली अपनी भी शामिल करते हुए कहूँ कि मुझे नहीं लगता कि अरशद शरीफ शहीद के कत्ल में वो क़ुव्वतें मुलव्विस हैं जिनकी तरफ इशारा किया जा रहा है। एक सवाल बड़ी शिद्दत से उठाया जा रहा है कि कैसे पता चला कि अरशद शरीफ दुबई से कीनिया चले गए हैं। मेरे ख़्याल में ये जानना कोई मुश्किल नहीं, बल्कि मैं इसे आसान कामों में से एक काम तसव्वुर करता हूँ। किसी मुल्क में दाखिल और इस मुल्क को छोड़ने का तमाम रिकॉर्ड मौजूद होता है, और जब आप ग्रीन पासपोर्ट पर सफ़र कर रहे हो तो ये जानना कैसे मुश्किल है कि अरशद शरीफ दुबई से किस मुल्क में दाखिल हों। और जब ये भी मालूम हो कि रुए ज़मीन पर कीनिया के अलावा कोई ऐसा मुल्क नहीं जो बग़ैर वीज़े के एयरपोर्ट पर पाकिस्तानियों को मुल्क में दाखिल होने की इजाज़त दे देता हो, तो फिर इस सवाल का मकसद ही फ़ौत हो जाता है कि अरशद शरीफ कीनिया में कैसे पहुँचे, या ये कैसे पता चला कि वो कीनिया में हैं। इस बात में कोई दूसरी राय नहीं है कि अरशद शरीफ इस्टेब्लिशमेंट के करीबी हलकों में शुमार होते थे, लेकिन इसकी वजह कोई इंटरव्यू नहीं जो उन्होंने लिया हो और वो शोहरत की बुलंदियों पर पहुँच गए हों। उनकी वजह शोहरत उनका काम था। वो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज़म के बेताज बादशाह थे। वो ख़बर की हर पहलू को देखने के कायल थे। वो शवाहिद की बुनियाद पर बात करते थे, बयानबाजी पर यकीन नहीं रखते थे। बहरहाल ये बात भी किसी से ढकी छुपी नहीं कि उनके अब इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात खुशगवार नहीं थे, और ग़ालिबन यहीं से तीसरे फरीक की एंट्री होती है। हमें पॉलिसियों पर लाख इख्तलाफात से ही, लेकिन ये बात जुटलाने के लिए भी हमारे पास कोई मुतबादिल बयान नहीं कि मगरबी ममालिक की आंखों में मुल्क की सियासी क़यादत नहीं, बल्कि पाक फ़ौज ही कांटे की तरह चुभती है। दुश्मन ममालिक की एजेंसियां हमेशा इस ताक में रही हैं कि वो किसी तरह पाक फ़ौज की क्रेडिबिलिटी को नुकसान पहुंचा सकें, क्योंकि उन्हें अच्छी तरह मालूम है कि एटमी असासों की हिफाजत की ज़ामन पाक फ़ौज ही है जो इससे एक इंच पीछे नहीं हटेगी। पाकिस्तान में रजीम चेंज के बाद अवाम में पोलराइजेशन वाज़ेह तौर पर दिखाई देती है। इस बात में कोई दूसरी राय नहीं कि इमरान खान साहब ने मौसर अंदाज में अपनी फ़ैन फॉलोइंग इस हद तक बढ़ा ली है कि दीगर जमातें मिलकर भी इसका मुकाबला नहीं कर पा रही, और इसका एक रिएक्शन अवाम की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से राय पर भी हुआ है। और दुश्मन एजेंसियां जो कि शुरू से ही इस ताक में थीं कि वो पाक फ़ौज की क्रेडिबिलिटी को नुकसान पहुंचाएं, उन्हें एक मौका मिल ही गया।
یہ موقع تھا شاید وہ جب ارشد شریف شہید نے ایک ٹویٹ کیا اور دشمن ممالک کی ایجنسیوں نے غالباً پلاننگ شروع کر دی۔ یہ ٹویٹ بلا شبہ اسٹیبلشمنٹ پر کھلی تنقید تھا، لیکن ہمیں یہ بھی ماننا ہوگا کہ پاکستان میں موجود دیگر صحافی اپنے اظہار رائے کی آزادی کے حق کو استعمال کرتے ہوئے ایسی تنقید کرتے ہی آ رہے ہیں۔ اگر آپ سوشل میڈیا دیکھیں تو واقعے کے حوالے سے انگلیاں کس طرف اٹھ رہی ہیں، یہ آپ سے یا مجھ سے یا کسی اور سے ڈھکی چھپی بات نہیں۔ تو جن پر یہ انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں یا اشارے کنائیوں میں الزام تھوپنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ اس کے آؤٹ کم سے بے خبر تھے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انہیں معلوم نہ ہو کہ اس کا آؤٹ کم کیا ہوگا؟ انہیں معلوم تھا کہ 2 روز قبل ہی یہ ٹویٹ منظر عام پر آیا ہے۔ ایسے میں کچھ ایسا واقعہ ہو جائے تو اس کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے؟ یعنی کہ یہ اپنے اوپر آپ الزام تھوپنے کے مترادف ہے۔ میرے خیال میں کوئی عام سے عام شخص بھی اس پہلو کو نظر انداز نہیں کر سکتا۔ تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ان لوگوں کے حوالے سے یہ بات کریں جن کا تعلق اس ادارے سے ہے، جس کے بارے میں اگر یہ کہا جائے تو غلط نہیں ہوگا کہ ملک میں اگر کوئی تھنک ٹینک موجود ہے تو اسی ادارے کے پاس ہے۔ ذہن اور عقل یہ تسلیم کرنے سے انکار کرتے ہیں کہ ایسا واقعہ جس کا رد عمل یہ ہے کہ انہیں اشارے کنائیوں میں مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے، کرنے کا انہیں کوئی ڈائریکٹ فائدہ ہوتا ہو۔ بیرون ملک اور اندرون ملک اگر اس واقعے کا رد عمل ریئیکشن ایک جیسا ہی ہوتا ہے تو کیا ملک میں تنقید کرنے والے صحافیوں کی کوئی کمی ہے؟ میں اپنی رائے میں اس حد تک تو غلط ہو سکتا ہوں کہ اس واقعے کا فائدہ کسی تیسرے فریق نے اٹھانے کی کوشش کی ہو، لیکن اس بارے میں مجھے کوئی مبالغہ نہیں کہ اس واقعے سے کسی ملک کے ادارے کا کوئی لینا دینا ہے۔ پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ تیسرا فریق، غالب امکان، غیر ملکی دشمن ایجنسیاں اس موقع کی طاق میں رہتی ہیں کہ کسی طرح پاکستان کے اندر اس کے عوام کے سامنے اس کی ہی افواج کی ساکھ کو متاثر کریں۔ تو اس ٹویٹ کے بعد کیا ایک موقع ان کو نہیں ملا اور وہ اس موقع کا فائدہ کیوں کر نہ اٹھاتی؟ اور مقصد واضح تھا کہ عوام اور اس کی افواج کے درمیان دیوار کھڑی کی جائے۔ اس کیس کا ایک پہلو اور بھی ہے اور وہ ہے ڈاکومنٹری، جس ڈاکومنٹری پر ارشد شریف شہید کام کر رہے تھے، اور اس کو لے کر کچھ سیاسی لوگ خاصے پریشان بھی تھے۔ ابھی یہ ڈاکومنٹری منظر عام پر نہیں آئی تھی، لیکن اس کی کریڈیبلٹی کو ڈیفیوز کرنے کے لیے کام شروع کر دیا گیا تھا۔ اسی سلسلے میں پاکستان کے ایک نامور صحافی، سیاستدان اور نہ جانے کیا کیا نے اپنے پروگرام میں اس ڈاکومنٹری کو ڈاکومنٹری ماننے سے ہی انکار کر دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس ڈاکومنٹری میں ایسا کچھ ہے ہی نہیں، بلکہ اس ڈاکومنٹری میں کوئی کریڈیبل یا نامور جرنلسٹ ہے ہی نہیں۔ ملاحظہ کیجئے، یہ صاحب ایسے شخص یعنی ارشد شریف کے بارے میں یہ کہہ رہے تھے جن کے عام سے عام وی لاگ کے ویوز ان کے پروگرام کے ویوز سے 60% زیادہ ہوتے ہیں۔ اگر ارشد شریف کے عام سے وی لاگ کے ویوز 5 لاکھ تک ہوتے ہیں تو ان کے ویوز کی تعداد 1.5 سے 2 لاکھ کے درمیان ہوتی ہے۔ یعنی یہ صاحب یہ فرما رہے تھے کہ اس ڈاکومنٹری میں کوئی کریڈیبل جرنلسٹ موجود نہیں ہے۔ میں نے پہلے بھی بات کی کہ ارشد شریف صاحب تحقیقاتی جرنلزم پر یقین رکھتے تھے۔ وہ ہر سٹوری پر ٹائم دیتے تھے، شواہد اکٹھے کرتے تھے اور پھر بات کرتے تھے۔ ان کے پاس بھی پرندوں کی بہت بڑی تعداد ہوگی یا تھی، لیکن وہ اس بات پر یقین رکھتے تھے کہ ہوم ورک مکمل کر کے رائے دینی ہے، اور یہی جرنلزم میں سب سے مشکل کام ہے۔ بہرحال ڈاکومنٹری کے اس پہلو کو نظر انداز کسی بھی صورت نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ اگر اتنی ہی غیر اہم تھی تو اس کو لے کر پہلے سے ہی پروپیگنڈا کیوں شروع کیا گیا تھا۔ لیکن ہمیں یہ بھی تسلیم کرنا ہوگا کہ سیاسی لوگوں کا یہ سیاسی حق ہے کہ وہ اپنے خلاف ہونے والے کسی بھی پروپیگنڈے کا کوئی سیاسی توڑ کریں۔ جو بھی ہوا برا ہوا۔
ارشد شریف صاحب اب ہم میں نہیں۔ ان کی کمی ان کی فیملی، ان کے دوست، ان کے عزیز تو محسوس کرتے ہی ہوں گے، لیکن وہ تحقیقاتی جرنلزم میں، انویسٹیگیٹو جرنلزم میں ایک ایسا خلا چھوڑ کر جا رہے ہیں جس کو پر کرنا بہت مشکل ہوگا۔